माहनामा कलंदर शऊर फरवरी 2022। आज की बात। जिंदगी टाइम और स्पेस में रवां दवां है। आदमी, इंसान, जिन्नात, फरिश्ते, दरख्त, पानी, परिंदे और पहाड़ सब टाइम और स्पेस का मुजाहिरा हैं। टाइम ज़मान और स्पेस मकान है। फर्द मखसूस जगह पर खास सिमत में बैठा हुआ है। फर्द, सिमत और जगह, मकान यानी स्पेस है। वो किस जमाने में जाहिर है? इसके अंदर जिंदगी और जिंदगी के लिए हरकत जहां से आ रही है, ये जमान टाइम है। जमान में हरकत, मकान में मुजाहिरा है। 12 साल का बच्चा खुद से, वालिदैन से और माहौल से काफी हद तक वाकिफ होता है। 12 साल की उम्र से आगे बढ़कर 13 साल का, फिर 20, 30 और 60 साल का हो जाता है तो 60 साल के बच्चे को माजी की जिंदगी से कुर्बत है। जमानियत और मकानियत के नकूश इसके अंदर मुंतकिल हुए हैं। याद होता है कि मैंने किस स्कूल से मैट्रिक किया, कौन कौन असातिज़ा थे, किसकी रहनुमाई से तरबियत अच्छी हुई, किसकी दोस्ती से बुरी आदतें मुंतकिल हुई, इम्तिहान का नतीजा अच्छा या बुरा क्यों आया। 12 साल से 60 साल की जिंदगी का हाफजा टाइम है। इस जिंदगी के नकूश स्पेस हैं और किसी स्पेस, अर्ज, स्क्रीन पर जाहिर होते हैं। फर्द माजी के साथ हाल में भी जिंदगी गुजारता है। जिस तरह 12 साल की उम्र में वो जमीन पर चलता फिरता था, जमीन पर सोता था, जमीन पर उठता बैठता था, इसी सूरत से वो 60 साल की उम्र में भी जमीन पर चलता फिरता है, बातें करता है, इल्म हासिल करता है, तजर्बात से गुजरता है और जिंदगी के तकाजे पूरे करता है। माजी की जिंदगी हमें याद है। सेकंड से कम वक्त में बचपन का तस्वुर उभरता है। जवानी की तस्वीरें मुतहर्रिक नजर आती हैं। किसी रिश्तेदार का अक्स जाहिर होता है और इस तरह बढ़ता है कि हम यकीन के साथ कहते हैं, हमारे एक बुजुर्ग थे, हम इनके पास बैठते थे, इनके दिल में अल्लाह की मखलूक का दर्द था, वो सबके काम आते थे। माजी की याददाश्त फौरन दिमाग की स्क्रीन पर नशर हो जाती है। जिंदगी के एक रुख में हम खुद को ठोस, वजनी और कैद में महसूस करते हैं। इसका ताल्लुक इस जमीन से है जहां फासले गालिब हैं। जब यही जिंदगी माजी बनकर हाफजे में उभरती है तो नकूश का वजन बेवजन हो जाता है। हम जहनी तौर पर मौजूदा दौर से गुजरे हुए दौर में दाखिल होकर खुद को आजाद महसूस करते हैं तो फासले मगलूब हो जाते हैं। मफहूम यह है कि जब कोई शय अपनी असल से दूर होती है तो इसमें वजन पैदा होता है। ये दरअसल जमीन से चिपक सकल का वजन है और जब वो असल से करीब होती है तो खद्दो खाल मौजूद होते हुए बेवजन हो जाती है। जिंदगी गुजारने का ख्याल कहीं से मौसूल होता है और जो ख्याल आया है इसकी बिसात पर जिंदगी गुजरती है। इल्म का ख्याल आने पर गौर व फिक्र और तहकीक की। शादी का ख्याल आया तो शादी हुई। नींद से जागने का ख्याल आया तो जाग गए और जागने के बाद सोने का ख्याल आते ही सो गए। गौर तलब है कि इत्तिला मुतासिर हो जाए तो नींद उड़ जाती है, फर्द सो नहीं सकता। पानी पीने का ख्याल ना आए तो प्यास होना या न होना जेरे बहस आ जाता है। एक साहब इलाज के लिए हाजिर हुए
اور بتایا کہ کم و بیش 8 سال ہو گئے ہیں میں نے روٹی نہیں کھائی، جو کماتا ہوں علاج پر خرچ ہو جاتا ہے۔ میں نے پوچھا 8 سال سے روٹی نہیں کھائی، آپ زندہ کیسے ہیں؟ بتایا بسکٹ آتے ہیں بچوں کے، پانی میں گھول کر پیتا ہوں۔ گلے کا معائنہ کیا تو وہ ٹھیک تھا۔ میں نے زبردستی کھانے کو کہا تو آنکھیں سرخ ہو گئیں اور پانی بہنے لگا، مگر کھانا حلق میں نہیں اترا۔ وہ رونے لگے۔ ان سے کافی دیر بات کی۔ باتوں باتوں میں عقدہ کھلا کہ ان کے ذہن میں یہ بات آ گئی ہے کہ جب کھانا کھانے کی نالی میں جائے گا اور میں سانس لوں گا تو سانس اندر نہیں جائے گا، میں مر جاؤں گا۔ ان صاحب کو سمجھایا کہ بھائی سانس کی نالی الگ ہے اور کھانے کی الگ۔ پھر ان کے ساتھ آئے ہوئے صاحب سے کہا کہ صبح ان کو کسائی کی دکان پر لے جا کر دکھائیے کہ کھانے کی نالی کا سانس کی نالی سے کوئی تعلق نہیں۔ اگلے دن وہ کسائی کی دکان سے ہو کر آئے۔ ان سے پوچھا روٹی کھائیں گے؟ انہوں نے کہا جی، اگر نگل لی تو کھا لوں گا۔ میں نے چاول سے شروع کیا۔ انہوں نے گن کے چاول کے 4 دانے کھائے۔ 4 دانے حلق میں اتر گئے تو ان کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں تھا۔ کچھ دنوں میں وہ صاحب پیٹ بھر کر روٹی کھانے لگے۔ بات صرف اتنی تھی کہ ان کا یقین متاثر ہو گیا تھا۔ زندگی کی حیثیت اطلاع کے سوا کچھ نہیں۔ اطلاع میں ٹائم اور اسپیس کی مقداریں ہوتی ہیں۔ کہیں سے اطلاع آتی ہے، ہم کھانا کھاتے ہیں، کھانا کھانے کا عمل ریکارڈ ہوتا ہے، ریکارڈ کہاں چلا جاتا ہے؟ یاد کرتے ہیں تو سامنے آ جاتا ہے۔ اطلاعات جہاں سے ملتی ہیں اور اعمال جس مقام پر ریکارڈ ہوتے ہیں وہ زمانیت ہے۔ زمانیت کیا ہے؟ اللہ نے اس کا علم جتنا اللہ نے چاہا اول الباب خواتین و حضرات کو عطا کیا ہے۔ سورہ آل عمران آیت 190 191۔ آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں اور رات دن کے باری باری سے آنے میں اول الباب کے لیے نشانیاں ہیں جو اٹھتے بیٹھتے اور لیٹتے ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے ہیں اور آسمانوں اور زمین کی ساخت میں غور و فکر کرتے ہیں۔ باطنی علوم کی شرح یہ ہے کہ آدمی اطلاع کا نام ہے اور اطلاع کا مظاہرہ ٹائم اور اسپیس میں ہوتا ہے۔ اطلاع کہیں سے آتی ہے اور ریکارڈ ہو جاتی ہے۔ اگر ریکارڈ نہ ہو تو کوئی شخص اپنا نام یاد نہیں رکھ سکتا۔ تفکر۔ بچہ پیدا ہوا، نام عبداللہ رکھا گیا۔ عبداللہ کی زندگی برابر ریکارڈ ہو رہی ہے۔ وہ جس وقت چاہتا ہے ریکارڈ دیکھ لیتا ہے۔ جب وہ 10 دن کا تھا عبداللہ تھا، 60 سال میں بھی عبداللہ ہے اور 100 سال کا ہوگا جب بھی عبداللہ ہے۔ پھر 10 دن 60 اور 100 سال کیا ہیں؟ کہاں ذخیرہ ہیں؟ اور عبداللہ کون ہے؟ 60 سال کے عبداللہ کو 10 دن کے بچے کی تصویر دکھائی جائے کہ یہ تم ہو تو وہ نہیں پہچانتا، کیونکہ دونوں کے ظاہر میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ پھر نام تبدیل کیوں نہیں ہوتا؟ محترم خواتین و حضرات، آج کی بات غور سے پڑھیے، پینسل اٹھائیے اور 1 سال کو 60 سال کے دن رات سے ضرب دیجئے۔ بتائیے 60 سال کتنے دن رات کا حاصل ہے؟ نیز یہ کہ 1 اور 60 سال کی درمیانی اسپیس کہاں چلی گئی؟ نظر کیوں نہیں آتی؟